नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना फ़क़िह अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अख़लिसना लिवजहिकल करीम आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा जी आज जो है हमने लास्ट जो अपना लेसन किया था वो था हमारा तनवीन के मुतल्लिक। याद है सबको? क्या भूल गया कि हमारा लास्ट लेसन क्या था? अच्छा, ये मुझे लग रहा है ये वाला भी हमने कुछ किया था। किसी को कुछ याद है लास्ट मेरा लेसन क्या था? ये वाली तख्ती मुझे लगता है हो गई थी 6th वाली। इसको थोड़ा सा हम जी मैम ये वाली हो गई थी क्योंकि इसमें आपने आना के बारे में बताया था ना, जो बिल्कुल सेकंड लाइन में फर्स्ट वर्ड, तो ये वाली तख्ती हमारी हो गई थी। बिल्कुल। चलें इसको ना थोड़ा सा ना रिवाइज आप लोग सुन लेती हूँ मैं आपसे, ताकि आप लोगों का मुझे अंदाजा हो कि क्या कुछ आप लोगों को याद है। मैं ज़रा टीचर्स को होस्ट बना लूँ। द टीचर्स नंबरिंग कर दें ताकि माइक खोलने में इन सबको आसानी हो जाए। जी मैम जी जी इंशाल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी एक एक लाइन आप लोगों ने पढ़ती जानी है और ऐसा हिज्जे नहीं करने, हमने उसी तरह ही करना है जिस तरह साउंड से हम जो है वो पढ़ रहे थे। आप लोगों को अगर याद हो थोड़ा सा एक दो जो है शुरू करेंगे इंशाल्लाह तो बाकी समझ आ जाएगी बाकी सबको। जी दीबा आप पहली वाली लाइन इसकी जो है वो स्टार्ट कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी यहाँ से अबदन से पढ़ना है ना मैम? जी जी बिल्कुल। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबदन अहदुन अक़ाज़ा इज़ाना अमरा अना। दीबा दोबारा जी दोबारा से आराम से। अबदन हम्म अहदुन हम्म अक़ाज़ा अख़ज़ा, ख़ा को ना लंबा नहीं करना। अख़ज़ा। अक़ाज़ा अक़ाज़ा आगे अज़ीना अज़ीना, दाल की ज़ेर लंबी नहीं करनी। अज़ीना। अज़ीना अमरा। ठीक है बारकल्लाह। जी इज़ा सेकंड लाइन। आना बाखिला अच्छा मुझे इज़ा आप मुझे अना के बारे में बताएंगी कि अना के बारे में आप क्या जानती हैं? अच्छा ये आप रिपीट करते मुझे याद नहीं आ रहा। कौन बताएगा अना के बारे में? मैं बताऊं? जी जी मैं बताइए। बताऊं? जी यहाँ पे अना का मतलब है मैं, तो इसको हम खींच के नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पे अलिफ मद्दा नहीं होगा। कुरान शरीफ में ये जितनी भी जगह पे आएगा अना, तो हमने इसको नॉर्मल पढ़ना है, अलिफ मद्दा नहीं करना है। यहाँ पे किस सूरत हरकत में? के मुताबिक पढ़ना है। किस सूरत में? सूरह कफ। नहीं, अना जो है वो हम कब इसका अलिफ नहीं पढ़ेंगे? मैं बताऊं? जब ये एक मिनट। अलग इसी तरह लिखा हुआ होगा दायरा ना, होगा तो नहीं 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 ठीक है लिखा तो इसी तरह ही होगा। इसका एक और चीज भी था कि जी इस मैम पे एक और, मैं बताऊं? इसके मैं ऊपर बताऊं? दायरा होगा एक छोटा सा। हाँ नहीं वो दायरा हो या ना हो आपने इसको हर हाल में क्या करना है उस सेम ही तरीका है, लेकिन कुछ और शर्त भी थी इसकी। मैं बताऊं? जी बताइए। जी मैम जहाँ पर ये वसलन पढ़ा जाएगा ना तो तब ये आना पढ़ा जाएगा, और वक्फ करने पे जो ना है वो दो हरकत करके पढ़ा जाएगा। ये 7 अलिफ ऐसे हैं जिनको सबा अलकाबा अल्फात कहा जाता है कुरान पाक में। क्या समझ आई है आपको कुछ? इज़ा समझ आई क्या कहा गया? टीचर आप रिपीट करते मुझे नहीं समझ आई। ओके। अना जो वर्ड है ना इसका जो अलिफ है ना, जब हम आयत मतलब कंटिन्यू कर रहे होंगे ना, यानी यहाँ पे अगर वक्फ नहीं कर रहे इस वर्ड पे, कंटिन्यूएशन में हम पढ़ रहे हैं, उसे कहते हैं वसलन।
جو چیز کنٹینیوشن میں پڑھی جائے نا وصل کہتے ہیں ملا کے پڑھنا. اگر ہم پیچھے سے آیت پڑھتے آ رہے ہیں اور آگے بھی جانا ہے ہم نے, تب اس صورت میں جیسے کہ کوئی آیت وما انا من المشرکون, وما انا من انا کے بعد اگر ہم کنٹینیو کر رہے ہیں, وصل کر رہے ہیں, تب انا کا الف نہیں پڑھا جائے گا. لیکن اگر ہم انا پہ وقف کر رہے ہیں, اگر ہم یہاں رکنا چاہ رہے ہیں اپنی قرات کو, اس ٹائم ہمارا سانس ٹوٹ گیا یا ہم سانس لینا چاہ رہے ہیں اور ہم اس ورڈ کے اوپر وقف کر رہے ہیں, رک جاتے ہیں, اس صورت میں اس کی کیا اس کا حکم ہے کہ اس کا الف پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ جو 7 ورڈ ایسے ہیں جن کا الف وصلاً نہیں پڑھا جاتا, یعنی کہ اگر کنٹینیوشن میں ہم آیت پڑھ رہے ہیں تب یہ الف نہیں پڑھا جاتا, لیکن اگر ہم اس ورڈ کے اوپر وقف کرنا چاہ رہے ہیں, رکنا چاہ رہے ہیں, تو اس صورت میں یہ الف پڑھا جائے گا. یعنی اگر ہم اس ورڈ پہ رکیں گے تو ہم کہیں گے انا کر کے رک جائیں گے, لیکن اگر ہم آیت کو آگے کنٹینیو کرنا چاہیں گے تو ہم یہ الف نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اچھا چلیں جی کنٹینیو کیجیے. باقیلا, باررت, جعل, جمع. گڈ جی. نمبر 3 پہ کون ہے ہما؟ حسد، حشر، خشیہ، خلق، خلق. گڈ ماشاء اللہ, اچھے مخارج ہما آپ کے الحمدللہ. نمبر 4. جزاک اللہ. ذکر، رفع، رقبہ. دوبارہ سے اس کو, دوبارہ سے اس ورڈ کو رقبہ نہیں, وقف نہ کریں, پہلے آپ مجھے وصل پڑھ کے دکھائیں. وصل کیسے پڑھیں گے اس کو؟ رقبۃ. گڈ. اور وقف کیسے کریں گے؟ رقبہ. کیا کیا ہم نے وقف کرتے ہوئے؟ تا دو کی ہا کی آواز ساؤنڈ ہلکا سا نکالنا ہوگا. بالکل. آگے سرور، سفرۃ. گڈ ماشاء اللہ, گڈ جاب. ہاں جی, نیکسٹ کون ہے؟ نمبر 5 خوش بخت. جی خوش بخت, آواز نہیں آپ کی آ رہی. آپ کا مائک پھر بند ہو گیا خوش بخت. جی کنزا. مائک کھولتے جائیے اپنے نمبر کے ساتھ ساتھ. نسرین حبیب, مائک کیوں نہیں کھول رہے آپ لوگ بھائی؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تھرڈ لائن. ذکر نہیں, اسے نیچے والی لائن, نہیں اسے نیچے والی آیت لائن. صحوفاً، وسطاً، طبقا. تو کو اور موٹا کیجیے. طبقاً، طبقاً، طبقاً. گڈ ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیر. نیکسٹ کون میں ہے؟ اب پڑھوں, میرا مائک نہیں اوپن ہو رہا تھا پہلے. جی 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 پڑھیے خوش بخت. کہاں تک انہوں نے پڑھا؟ لاسٹ والی لائن. اچھا. عبس، عدل، علق. خوش بخت آئین کو ٹھیک کیجیے. عبس. عبس. دیکھیں ایک ہے آ جو ہے نا یہ حمزہ کی ساؤنڈ ہے. آئین کو حلق سے درمیان سے نکالیں گے تو یہ آئین کی ساؤنڈ ہے. اور عبس. عبس. دوبارہ سے عبس. کو لمبا نہ کریں, لمبا نہ کریں. عبس، عدل، علق، عمد، عنبا. عنبا. عین کو اور آپ نے زیادہ اچھا بنانا ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ کون ہے؟ کنزا. اوکے, نسرین سید. کنزا ہے نسرین سید. جی جی کہاں سے؟ گب یہاں سے نا. جی فرسٹ لائن جو ہے اس پیج کی. جی. غبرتن. غا
गाफ की आवाज ना निकालने। अरबी में देखें गाफ नहीं है, गबरातुन, गबरतुन, गबरा, फअला, क़तरतुन, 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 क़तरा, क़ुतिला, क़दरा। गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाह। जी निम्रा। पूरिया, कासामुन, काबदिन, कुतुबुन, कहाबा। गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाह। जी फरहत। कफरा, कुफुवन, लुबदन, लुमज़तिन, लहबिन। गुड, माशाल्लाह। जी रेहाना। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मैम ये मसादिन से है ना? जी जी बिल्कुल। मसादिन, नखीरतन, वजदा, वसक़ा, वक़बा। गुड, माशाल्लाह। नंबर 11 शाजिया। जी मैम। वलदा, वहबा, हुमीज़तिन, हुदन। दोबारा सेकंड लास्ट दोबारा से। हुमाज़तिन, हुदन। गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाह। कौन रह गया है? और जी शाइस्ता, दोबारा से इसी पेज के स्टार्ट से, गबारतुन से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गबारतुन, फ़अला, क़तरतुन, कुतिला, क़दरा। गुड, माशाल्लाह। जी सबनूरीन। जी सूरी, असमुन, कबदिन, कुतुबुन, कसाबा। गुड, माशाल्लाह, बारकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, आप सब ने किसी ने भी हरकत को लंबा नहीं किया, किसी ने भी कोई मिस्टेक उससे मुझे नहीं नजर आई, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी अगली तख्ती जरा देखते हैं, खड़ी जबर, खड़ी जेर और उल्टी पेश की। ठीक है, यानी जो बा के ऊपर सीधी लाइन है उसे खड़ी जबर कहा गया है। यानी जबर, एक तो जबर होती है ना जो पड़ी जबर होती है, पड़ी जबर कहते हैं इसको, जो आम हमारी टेढ़ी सी लकीर होती है जबर की। जेर क्या होती है? जो नीचे होती है टेढ़ी लकीर। ठीक है, और पेश क्या होती है? जो सीधी इस तरह होती है। तो ये जो ये नजर आ रही हैं, ये इनसे दो डबल लंबा किया जाता है। यानी जबर, अगर हम कहते हैं ना बा जबर बा, तो बा खड़ी जबर बा। ठीक है, यानी कि ये अगर हाफ इसकी लेंथ है, इसकी अगर हम पढ़ने में इसको आधा खींचेंगे तो इसको डबल उससे खींचा जाएगा। ठीक है, खड़ी जबर, खड़ी जेर और उल्टी पेश को आम जबर, जेर और पेश से डबल खींचा जाता है। ठीक हो गया। फिर क्या है, हम इसको माशाल्लाह ये आप लोगों को वैसे आता है, मैं वैसे रिवाइज हम जाहिर है साथ लेके चलेंगे इसको। कौन पढ़ेगा इसको? दीबा शुरू कीजिए जरा इसको। जी हर मैम। हर हर वर्ड को ना आपने तीनों हरकत के साथ पढ़ना है। जैसे कि हम कहें बा, बी, बू। ठीक है, हर वर्ड को आपने इस तरह तीनों हरकत के साथ पढ़ना है। जी जी मैम। बा, बी, बू, या, यू, यी, रा, रू। रॉ को मोटा, रॉ जब रॉ के ऊपर जबर होगी या ऊपर पेश होगी तो रॉ मोटी होगी। जेर के साथ रॉ जो है वो बारीक होगी। ध्यान से अब जरा। रा, रू, री, मा, मू, मी, ला, लू, ली, वा, वू, वी। बारकल्लाह, माशाल्लाह। जी नेक्स्ट नंबर 2। नंबर 2 3 नहीं है जी। हुमैरा आप पढ़ लीजिए, हुमैरा सिराज। ना, ना, आ, हा, ना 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 ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, तीनों हरकत के सॉरी साथ ना। मैम, अच्छा सॉरी। ना, नू, नी, आ, उ, ई, हा, हु, ही, आ, उ, ई, गौ, गु, गी, हा, हु, ही। गुड, माशाल्लाह। अच्छा, ना के बारे में एक चीज जो है जो आप लोगों ने सबसे ज्यादा ज़हन में रखनी है,
نا کیا ہے؟ نون زبر، اگر ہم اس کو کھول کے لکھیں تو ایسے لکھا جائے گا، نون زبر الف نا، ٹھیک ہے نا. اس کو نون الف مدہ کو اکثر کیا ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا مسٹیک ہوتی ہے، نون اور میم کے ساتھ جو الف ہوتا ہے نا، کیونکہ نون اور میم میں اپنا غنہ پایا جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ الف مدہ جب ادا کی جاتی ہے، جب الف مدہ ادا کی جاتی ہے تو تب کیا ہما مائک بند کر لیجئے. جب نا نی اور نو ادا کیا جاتا ہے تو الف مدہ کے ساتھ غنہ جو ہے نون کا جو ہے وہ نون میں تو ہے ہی، الف کے ساتھ بھی غنہ ادا کر دیتے ہیں. کیسے اس کی ساؤنڈ بن جاتی ہے نا، نا کی بجائے کیا آواز آئی نا، جیسے اینڈ پہ نون غنہ ہو. سمجھ آئیے آپ کو کہ کیا مسٹیک ہوتی ہے نا کی ساؤنڈ میں اور ناک میں جو الف مدہ چلا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ الف مدہ کو ناک میں جانے سے بچائیں، اس کی ساؤنڈ میں اور صحیح ساؤنڈ میں کیا فرق ہے. نا آپ نے کیا کرنا ہے، الف مدہ کے ساتھ جب ادا کریں آپ تو غنہ کو ناک میں جانے سے روکنا ہے. نا اور نا نہیں ہوگا، نا غلط اس کی تلفظ ہے، صحیح تلفظ کیا ہے نا. اسی طرح ماں بعض جو اسٹوڈینٹس ہیں وہ کیا کہتے ہیں ماں، جیسے نون کو نہ ماں کہتے ہیں، تو ماں جو اس کا تلفظ ہے وہ غلط ہے. صحیح تلفظ کیا ہے ماں. کوشش کرنی ہے ناک کے اندر آواز الف مدہ جب ادا کریں تو ناک کے اندر آواز نہ جائے. ٹھیک ہے، کون اور نا اور ماں کو کون ادا کر کے مجھے بتائے گا؟ میں جی کیجئے. نا ماں. گڈ. اور کوئی؟ جی میم میں جی نا ماں. آپ کی جا رہی ہے شازیہ دوبارہ سے. جی نا ماں. اور زیادہ ناک کو نا ذرا پکڑ لیجئے، ناک کو بند کریے، دبا کے نا ناک کو بند کر دیجئے. جی نا ماں. نا نون مائک بند رکھیے. ماں آپ کا مائک پھر کھل گیا. جو نہیں سنا رہے وہ مائک نہ کھولیں پلیز، جب میں آواز دوں تب مائک کھولیے. جی شازیہ. جی میم نا ماں. کسی کو سمجھ آ رہی ہے ان کی ساؤنڈ کی، شازیہ کی جو میں مسٹیک بتانا چاہ رہی ہوں؟ میم ماں میں ناک ماں. جی ماں میم میں آ رہا ہے، ماں چلا جاتا. ماں میں آ رہا ہے، نا میم زبر الف ماں. شازیہ آواز کو نا زبان کو نیچے رکھیں اور آواز آپ نے نا منہ سے باہر پش کرنی ہے. ناک میں منہ کے اندر سے جو ناک کا حصہ ہے نا اوپر نہیں جانے دینی، باہر کی طرف دھکا مارنا ہے آواز کو. نا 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 اور نا. اچھا اب آپ نے پریکٹس کرنی ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کی جو ناک کے اندر الف مدہ کی آواز جا رہی ہے انہی دو لیٹر کے ساتھ ہمیشہ جاتی ہے، ٹھیک ہے، نون اور میم کے ساتھ. تو یہ کوشش کرنی ہے آپ کی کہ یہ نہ جائے. جی ٹھیک ہے. جی فرحت اور کون پڑھے گا؟ فرحت نے پڑھ لیا؟ جی میں پڑھتی ہوں. جی یہی دو والے لفظ؟ ہاں یہ دو لفظ فی الحال پڑھیے. نا ماں. یہ آپ کا ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور کون پڑھے گا؟ میں پڑھوں؟ جی میں پڑھوں. جی جی باری باری سب پڑھیے. جی نسرین. نا نا. نسرین آواز کلیئر نہیں ہے کچھ. اچھا نا. آپ کی جا رہی ہے نا، اسے نا بن رہا ہے نا. یہ غنہ والا ہے نا. اور زیادہ بغیر غنہ کے نا. نا ٹھیک. لمبا کیجیے نا، الف مدہ کو لمبا کیجیے. اچھا نا. ناک میں جا رہی ہے، یہ ناک میں جا رہی ہے آپ کی آواز. ٹھیک ہے. نا نا اور نا نا اور نا. یہ آپ لوگوں نے پریکٹس ضرور کرنی ہے، سب نے ان دو ورڈز کی پریکٹس کرنی ہے، نا کی اور ماں کی. ٹھیک ہے. دیکھیے ماں بولیے ذرا. ماں نسرین. ماں. دیکھیے ماں آپ کی ماں جیسے مدر کو کہتے ہیں نا ماں، وہ ساؤنڈ آ رہی ہے. ماں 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 ماں. یہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہے. نسرین ہو گئی، اور دوسرے پہلے کون تھا بلا؟ شازیہ تھی. اور کون پڑھے گا اس کو؟ جی میں پڑھوں. جی پڑھیے. نا ماں. دوبارہ سے. نا ماں.
आपकी भी जा रही है, ना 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 मा ये इसीलिए कहा जाता है कि ये मोस्टली लोगों की चली जाती है, तो वो इन 2 लेटर्स पे फोकस करेंगे, ठीक है, नून और मीम पे सब फोकस करेंगे, और अपने टीचर के साथ जो है ना इसकी प्रैक्टिस करके, बल्कि खुद भी आपने अपनी एक छोटी सी ऑडियो व्हाट्सएप पे खुद अपनी ना और माँ की जो है वो कीजिए रिकॉर्ड और खुद सुनिए, ठीक है। जब रिकॉर्ड करके सुनेंगे तो आपको समझ आएगी कि आपने क्या बोल रहे हैं, ठीक है। और वर्ड लिखिए साथ, ना का वर्ड भी लिखिए, नून जबर अलिफ ना जैसे ऐसे हो, और साथ आपने ना भी लिखना है, नून जबर अलिफ के बाद नून गुन्ना, और माँ, और इसके साथ लिखना है माँ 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 ना ना। तो आप देखिए आपकी इसमें भी खाली नून गुन्ना के बगैर वाले में भी नून गुन्ना की साउंड आ रही है, ठीक है। इसकी आप लोगों ने प्रैक्टिस करके इसको आप लोगों ने ठीक करना है, ठीक है। चले आगे चलते हैं। नेक्स्ट कौन था जिसकी बारी थी पढ़ने की? 2 लोगों ने पढ़ा था, नंबर 3 जी खुशबख्त। अच्छा, खा खू खी ता तू ती सौ सू सी सा जा को मोटा जू दी सा को मोटा नहीं दू करना, दी रुक जाइए जी। सा को मोटा सा नहीं करना, सा एक बारीक अच्छा हरफ है ना, जुबान को थोड़ा सा नोक ऊपर लगाइए, थोड़ी सी जुबान बाहर निकालिए, सा सी कहूँ, सू, ठीक है। ता थू सी आगे जा जू जी दा दू दी ज़ा जू जी वा मोटा नहीं करना, ज़ा सीधी जुबान रखें, ज़ा ज़ा जू जी जुबान को बाहर निकाल, थोड़ा सा सीटी ना आए पैदा हो, ज़ा ज़ी ज़ू, ज़ा जी जू। अभी भी ये साउंड आ रही है, जुबान की नोक ऊपर वाले 2 दांतों के किनारों से लगाइए, थोड़ी सी जुबान दांतों से बाहर आए, नरमी के साथ, नरम। जी ठीक है, बारकल्लाह जी। केंजा ज़ा ठीक है, बारकल्लाह माशाल्लाह जी। केंजा नेक्स्ट आप नसीन हबीब। ज़ा ज़ी ज़ू सा सी सू अच्छा मुझे बताइए, सा अच्छा एक मिनट मुझे बताइए नसरीन, जाल वाला जा जो था इसकी साउंड में और जो आपने जा पढ़ा है इसकी साउंड में क्या फर्क है आपस में? इसमें बजिंग साउंड है मेरे एग्जाम में। दोनों ही बारीक है, ये भी बारीक है, ये भी नहीं, बारीक है, दोनों। बजिंग साउंड है। जरा दोबारा बज पैदा कीजिए इसके अंदर, अच्छा, ज़ा ये वाली साउंड, जा ज़ा ज़ी ज़ू। गुड। और इसी तरह सीन में भी सेम इस इसी तरह में ही, सीन में भी बजिंग होती है, उसमें भी सीटी होती है, कैसे? सा ये सी साउंड देखिए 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 मेरी सुने, जी। सा सी सू, सा सी सू। मुझे नहीं सुनाई दे रही, मुझे सीटी नहीं सुनाई दे रही सीन की। सा जुबान को ना नीचे वाले सी दांतों के करीब रखिए, नीचे जी वाले दांतों सीधी। सा सा देखिए मेरी सीटी उस वर्ड के लेटर के अदा होने से पहले सीटी मेरी सुनाई दे रही है, सा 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 सी सू। अच्छा इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जा की हालांकि अच्छी ठीक आ है, रही थी लेकिन इसकी अच्छी नहीं आ रही, आगे चलिए। ठीक है, ठीक है। शा सी सू इसकी भी लाइए ना, शोर लाइए शीन का, तफशी, शा शा शी शा शू, शा सी सू। आगे इसकी भी सीटी, सौद स्वाद नहीं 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 स्वाद सौद नहीं, स्वाद नहीं कहेंगे ना, स्वाद जबर, स्वाद खड़ी जबर क्या साउंड आएगी? सौद। बस नहीं, स्वाद नहीं आएगी, स्वाद के ऊपर हरकत पढ़ रहे हैं ना हम,
ہم خالی لیٹر نہیں پڑھ رہے, اچھا ہم اس کی اچھا حرکت پڑھ رہے ہیں. صاد کھڑی زبر سو. سو اچھا سو سی سو ٹھیک ہے. دو دا دی دو تا تی تو. بارک اللہ. ٹھیک ہے, آپ نے سواد ان کی سیٹیاں جو ہے نا, ان سب کی شعور جو ہے یہ آپ نے فوکس کرنے ہیں. زا کا ماشاءاللہ اچھا تھا آپ کا, سین شین اور صاد ان تینوں کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک ہے, بارک اللہ. اوکے جی, نیکسٹ کون ہے؟ نمبر 8 نسرین سید. جی کون سا پڑھنا ہے؟ سیکنڈ لاسٹ وا والی. ذا زی زو فا فی فو. فا میں ہم جو ہے اس آواز ہمیں ہاں فا فی فو. فا فی فی فو. قا قی او او. کا موٹا نہیں کرنا, یہ موٹا نہیں کرنا. کا زبان سیدھی, بالکل سیدھی, اور نیچے والے جبڑے کے اوپر, نیچے ریسٹ میں رکھیں اس کو, زبان کو اوپر نہیں اٹھانی. کا کی کو. یہ الف ہے نا؟ ہاں حمزہ ہو جائے گا نا. جی ہاں. آ ای او ہا ہی ہو. فاتی کا ہا ہی ہو. گڈ, ماشاءاللہ, بارک اللہ. نیکسٹ نمرہ. وا بی وو ہا ہی ہو آ ای او. گڈ, نیچے والی بھی پہلی لائن پڑھیے. با وو بی تا تو تی. گڈ, ماشاءاللہ. اچھا, اب یہ ہم نے کیا دیکھا ہے, اوپر والی جو تختی تھی وہ تھی کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹی پیش کی. اب جو نیچے والی ہے نا, یہ الف کے ساتھ ہیں, با زبر الف با. ان دونوں کی جو لمبائی ہے, لینتھ ہے, یعنی کہ کھڑی زبر کھڑی حرکات کی اور الف واو اور یا مدہ کی جو لمبائی ہے, یا جو ایکول ان کو کھینچتے ہیں ہم. ٹھیک ہے, اگر الف جیسے یہ الف ہے, با زبر الف با, الف سے پہلے زبر ہو, الف خالی ہو اور اس سے پہلے زبر ہو, جیسا کہ یہاں ہمیں نظر آ رہا ہے با کی اس صورت میں, یا پھر واو ہو ساکن اور اس سے پیچھے پیش ہو, جیسا کہ یہ نظر آ رہا ہے, یا پھر یا ہو ساکن اور اس سے پیچھے زیر ہو, جیسے کہ یہ ہے. تو ان تینوں کو ہم کیا کہتے ہیں بھلا, کون بتائے گا؟ حروف مدیہ. اس کو کہتے ہیں حروف مدہ. بالکل, ان کو حروف مدہ کہتے ہیں. مدہ کا مطلب ہوتا ہے کھینچنا. ٹھیک ہے, مدہ کا مطلب ہی, اس ورڈ کا مطلب ہی, مد کا مطلب ہی کھینچ کر ادا کرنا ہوتا ہے. تو ان جو حروف مدہ ہیں, ان کو ہم 2 حرکات کے برابر کھینچتے ہیں. یعنی کہ اگر ہم ایک حرکت جو ہے با زبر با ہے, تو اگر ہم کہیں با زبر الف با, یہ 2 حرکات ہو جائیں گی. اور اسی طرح سیم اتنی ہی لمبائی کھڑی زبر کی بھی تھی, با کھڑی زبر با. اب آپ کو ان تینوں کی نا سمجھ آنی چاہیے کہ یہ تینوں جو چیزیں ہیں وہ آپس میں کیسے آپ کو کیا بتا رہی ہیں. یعنی کہ اگر خالی با کے اوپر زبر ہے تو وہ ایک حرکت کے برابر لمبا ہوگا. با با زبر با, اس کو لمبا نہیں, اس کو کھینچنا نہیں ہے, یہ مد نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کو کھینچنا نہیں ہے. اگر با کھڑی زبر با زبر الف بن جائے گا, یا الف مدہ بن جائے گا, اس کو ہم کھینچ کے اس سے ڈبل لمبا کریں گے, 2 حرکات. یعنی یہ ایک حرکت تھی تو ہم نے 2 حرکات کے برابر با. اسی طرح اگر کھڑی زبر ہو تو وہ اس کے برابر الف مدہ کے برابر کھڑی زبر ہوتی ہے, یعنی کہ یہ بھی 2 حرکات کے برابر ہی ہم اس کو کھینچتے ہیں. یعنی زبر خالی ہوگی تو با با با. ٹھیک ہے, یہ چیز سمجھ آئی کسی کو؟ اگر جس کو نہیں سمجھ آئی وہ مجھ سے پوچھ سکتا ہے. یہ بات سب کو سمجھ آئی ہے, یہ چیز میں نے کیا بتایا, ان تینوں کو کیسے کمپیریزن میں نے کیا. اب آپ نے اب آپ نے پتا کیا کرنا ہے, یہ تو ہم پڑھ رہے ہیں جو پڑھ رہے ہیں, آپ لوگوں نے اب جو پڑھنی ہے نا, جیسے پہلے آپ سب نے جب ایک لائن جو سنانی ہے نا, اس کو آپ نے مجھے سنانا ہے زبر کے ساتھ. ٹھیک ہے, پہلے آپ نے مجھے, جیسے سا ہے یہ فرض کر لیں,
آپ نے مجھے پہلا ورڈ جو سنانا ہے زبر کے ساتھ سنانا ہے، سا، سا، اور پھر کھڑی زبر کے ساتھ سا، یہ دونوں برابر ہوں گے، یہ اس سے ہاف ہوگا، سا، سا، سا۔ پھر اگر پیش والا حرف ہے، سا کے اوپر پیش ڈال دیں تو کیا بن جائے گا، سو، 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 سو۔ سمجھ آئیے میری بات کی؟ کون اس طرح مجھے یہ پڑھ کے دوسری لائن بتائے گا؟ جی میں پڑھوں؟ جی پڑھیے۔ تا، تا، تو، سو، سی، سی، ح، ح، ہو، ہو، حی، حی۔ گڈ، ماشاء اللہ، بارک اللہ۔ نیکسٹ لائن کون پڑھے گا؟ جی نمبر 5 خوش بخت پڑھیں گے آپ؟ جی میم۔ جی زا، زا، نہیں، زو، زا کو موٹا نہیں کرنا، خوش بخت زا نہیں کرنا، زا، زبان کو نا سیدھا پھیلا کے نیچے رکھیں، اس کو کہیں سے فولڈ نہ ہونے دیں کہ زبان آپ کی کہیں سے اٹھ جائے اور وہ حرف موٹا ہو جائے جو موٹا نہیں ہے، زا ایسے۔ زا، زا، زو، زی، تا، ایسے نہیں، تو، ایسے نہیں، خوش بخت پہلے خالی زبر کے ساتھ پھر الف مدہ کے ساتھ، زا، زا ایسے۔ ٹھیک ہے۔ زا، زا، زو، زو، زی، زی، تا، تا، تو، تو، تا نہیں، تو، تو، تا، تا، تو، تو، تی، تی۔ گڈ، نیکسٹ۔ میم جی نمبر نسرین، 4 رہ جی پڑھیے عمیرہ۔ زو، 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 زی، زی، غی، سا، غی، غا کا مخرج ہی زی، چھوڑنا آپ نے، بے شک زیر ہے نا، زی، لیکن مخرج اس کو آپ رکھیں گے نا زبان کو اوپر والے دانتوں کے کناروں سے لگا کے، غا کے لیے پیچھے سے جڑ اٹھے گی، غی، غی، وی نہیں بنا دینا زی، کہ وہ زا ہی بن جائے، زا اور غی زی، میں فرق آپ نے رکھنا فرق، ہے۔ زی، فا، فا، فو، فو، فی، فی۔ گڈ، ماشاء اللہ۔ جی نیکسٹ، نسرین سید نے پڑھ لیا؟ آپ نے میرا نام لیا، نسرین جی سید۔ جی جی۔ ہا، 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 ہو، ہو، ہی، ہی، یا، یو، یو، جی، جی۔ بارک اللہ۔ نسرین حبیب؟ آ، آ، پہلے والا آ کو لمبا نہیں کرنا، آ، آ، اچھا، آ، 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 او، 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 ای، ای، جا، جا، جو، جو، جی، جی۔ بارک اللہ۔ جی نمرہ، بسمہ، نمرہ دا، ہیں؟ دا، جی دا، دو، دا، دی، دی، نہیں، ایسے دا، نہیں، ایسے نہیں، نمرہ پہلے والا جو ہے وہ خالی زبر کے ساتھ تھا، دا، دا، اسی طرح دا، دوسرے والا خالی پیش کے ساتھ، دو، دو۔ اوکے، دا، دا، دو، دو، دی، دی، دا، دا، ذال کو دو، باریک، ذال کو موٹا نہ کرے، ذا، ذا۔ دا، دا، دو، دو، دی، دی۔ بارک اللہ۔ بسمہ؟ السلام علیکم وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ نیکسٹ لائن آپ پڑھیے۔ زو، سی، سا، نہیں سو، نہیں نہیں، سی۔ بسمہ اس طرح نہیں، پہلے آپ نے کیا سمجھنا ہے کہ سین کو صرف خالی زبر سے پڑھنا ہے، پھر سین کے ساتھ الف مدہ جوڑ کے، سا، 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 سو، سو، سی، سی، شا، شا، شو،
शो शी शी बारकल्लाह। ये आप लोगों ने ना ये मतलब इसका ना वो डिफरेंस आप लोगों ने खुद समझना है कि मैं आपको क्या करवाना चाह रही हूँ कि जबर जेर पेश के साथ लंबा नहीं करना, जहाँ पे अलिफ लग जाए, वाव लग जाए, या लग जाए, वहां पे आपने उसको 2 हरकत के बराबर लंबा करना। जी इज़ा। इसा नहीं, पहले सौद मोटा है, सौ सी दो दू दी बारकल्लाह। जी हुमा। और कौन रह गया है? कोई रह गया पढ़ने? पढ़ लिया है। अच्छा मैं पढ़ जी जी पढ़िए रेहाना। जी मैम। मेरा मैम भी आता है। आइन से है। आइन से, हाँ जी। आ उ ऊ ई ग गू गी। गुड। आइन की आप लोगों ने और प्रैक्टिस करनी है। आइन को ना और ज्यादा हलक के दरमियान से आ अगर आप आ करेंगे तो वो हमजा बिल्कुल बन जाएगा। ठीक है, इसकी आपने इस लेटर को सब ने ही फोकस करना है, टीचर अपने अपने टीचर्स को सुनाते हुए। जी सुमेरा पढ़िए। क कू कू की का कू की। बारकल्लाह। और कौन रह गया? फरहत आप रहती हैं? मैं भी रहती हूँ। हाँ, ला लू ली मा मू मी। बारकल्लाह माशाल्लाह। और कौन रह गया है? मैम जी ओके जी सबा पढ़िए। ना नू नहीं नु नी वा ऊ वी दोबारा से सेकंड डांस दोबारा से। वा वू नहीं वो नहीं ना, वा और वू, वाओ पेश वू वा नहीं, वो नहीं। एक मिनट सुने मेरी बात। आप पढ़ रहे हो वा और वू, इसको वाओ पेश वू वी। गुड बारकल्लाह। कोई रह गया और? जी सबका हो गया? मैं भी रहती हूँ। कौन? शाइस्ता जी शाजिया और शाइस्ता। चलें आप ये पीछे वाला पेज से पढ़िए, सौद से। शाजिया पहले आप पढ़िए। जी मैम। सू सी दो दी। गुड जी। कौन था? शाइस्ता। जी। आ ऊ ई गो गी। बारकल्लाह। जी हमारा कुछ कहना चाह रही है? जी मैम मैं ये कहना चाह रही थी जैसे अब हम झटका नहीं आना चाहिए, जैसे ना के बजाय ना हाँ झटका नहीं आना चाहिए। हाँ, झटके से रुकना है ना, बस जबर को आपने कि बस मेरी प्रैक्टिस ये कराना चाह रही हूँ कि जबर को लंबा नहीं करना। ये अक्सर ये गलती आपकी ठीक हो गई ना, बाकी आप समझे आधी तजवीज आप लोगों को आ गई, क्योंकि ये जिनकी गलती ये ठीक नहीं होती ना वो फिर वो अटक जाती है गलती वो। तो इस गलती को आपने अपने टीचर्स के साथ अभी आप लोग ब्रेकआउट रूम अपने ज्वाइन कीजिए और अपने टीचर्स के साथ इनकी बेशक टीचर आपकी 2-2 लाइनें 3-3 लाइनें आपसे सुने या सारा भी बेशक सुनती हैं तो आप सुनाइए और अपनी मिस्टेक्स जो हैं वो इसकी जो है बार करते हुए ठीक कीजिए। ठीक है, अब आप लोग जो है वो अपना रूम ज्वाइन कीजिए अपने अपने टीचर्स के नाम के। तो इंशाल्लाह